बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। नाज़रीन, हम आज सहाफ़ियों से गैर रस्मी जेल के अंदर इमरान खान साहब ने मुलाकात की है, जिसमें बहुत बड़ी खबर इमरान खान साहब ने दी है इस्टेब्लिशमेंट के साथ राबतों के हवाले से। ये बड़ी अहम और लेटेस्ट डेवलपमेंट है जो मैंने आपके सामने रखनी है कि किस तरह आज इमरान खान साहब ने भी इतराफ़ किया है, क्योंकि चंद हफ्ते पहले एक जर्नलिस्ट ने खबर दी थी कि इमरान खान साहब के साथ जो है वो मामलात इस्टेब्लिशमेंट के तय पा गए हैं और सितंबर तक जो है वो मामला, सितंबर के एंड तक जो है वो मामला क्लियर हो जाएंगे, इमरान खान साहब बाहर आ जाएंगे। इस हवाले से बहुत बड़ी खबर आज इमरान खान साहब ने खुद इस हवाले से जो है वो कुछ चीज़ें डिस्कस की हैं और जो फ़ौजी ज़राए हैं, जो फ़ौजी ज़राए से खबर चली थी उसके ऊपर भी इमरान खान साहब ने उसको भी रिस्पॉन्ड किया। ये तमाम मामलात भी रखे और जलसे के हवाले से भी इमरान खान ने कुछ चीज़ें बताई हैं, उसी में ये खबर है जो मैं आपके सामने रखने जा रहा हूँ। लेकिन नाज़रीन, हम इसके साथ साथ एक बैरूनी जो मदद है वो भी इमरान खान साहब के साथ है। बैरूनी मदद कौन सी इमरान खान साहब के साथ है, कौन सा प्रेशर इस वक्त इस्टेब्लिशमेंट और इस गवर्नमेंट के ऊपर है, ये भी आपके सामने रखेंगे कि इस वक्त कौन बाहर से प्रेशर डाल रहा है इमरान खान साहब की रिहाई के लिए, कौन जदोजहद कर रहा है, कौन सर दर्द ले रहा है इस वक्त, कौन जो है वो जनाब मेरी इस वक्त इमरान खान साहब के साथ जो है वो कह ले कि पंजे गाड़ी खड़ा है इमरान खान साहब की रिहाई के लिए। ये बड़ी इंटरेस्टिंग सूरत हाल है। दूसरी जानिब नाज़रीन, कादी फैज़ ईसा साहब मुश्किल में फंस गए। वो और उसके दो साथी नाज़रीन जो हैं वो इस वक्त कह लें कि फारिग होने जा रहे हैं, क्योंकि उनके खिलाफ एक बड़ा एक्शन होने जा रहा है। वो क्यों होने जा रहा है ये भी आपके सामने रखेंगे। और मियां नवाज शरीफ साहब का तैयारा भी तैयार है, ये क्या मामला है। लेकिन सबसे पहले इमरान खान साहब से शुरुआत करते हैं कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट से भी खबर है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट का भी आज एक फ़ैसला आया है, वो भी आपके सामने रखना। लेकिन तफसीलात में जाने से पहले हमेशा की तरह नए आने वाले दोस्तों से यही दरख्वास्त है कि चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और बेल के आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि हर नई आने वाली वीडियो को नोटिफिकेशन मिल सके। और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि जितना ज़्यादा वीडियो को लाइक करेंगे उतना ही ज़्यादा इसको देखा जाएगा। और अगर इसको कोई रिपोर्ट कर रहा होगा, क्योंकि हक और सच की जो बात है वो आपको पता है कि उसको दबाने की इस वक्त कोशिश की जा रही है, वो फायरवॉल की हो, वो इंटरनेट की सुस्त रवि का शिकार हो, या वैसे रिपोर्ट किया जाता है, तो आपने ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करना है। ये आपसे एक खसूसी दरख्वास्त है। नाज़रीन, आज जब इमरान खान साहब ने गुफ्तगू की सहाफ़ियों से, तो सहाफ़ियों ने आज वो ख़बर जिस तरह निकलवाई और इसके ऊपर किसी ने फोकस नहीं किया। जब मेरे तक ये खबर पहुंची तो मैंने उसको थोड़ा गौर किया, जिसके अंदर से ये खबर निकली जो मैं आपके सामने रखने जा रहा हूँ। सबसे पहले तो नाज़रीन, इमरान खान साहब ने जो है वो जलसा मुलतवी होने की वजह बताई। उन्होंने कहा कि जनाब ये जो जलसा मुलतवी हुआ इसकी वजह यह है कि जनाब मुल्क में इंतशार जो है वो हो सकता था, क्योंकि उन्होंने कहा मुझे मालूमात दी गई कि ख़त्म नबूवत एहसास मामला जिस पर दीनी जमात इस्लामाबाद में एहतजाज कर रही है, हमें इंतशार का खदशा था, इसलिए इस्लामाबाद में अपना जलसा मुलतवी किया। अगर गुज़िश्ता रोज़ जलसा मुलतवी करते तो दोबारा 9 मई गले में पड़ने का खदशा था और अभी तक पहले होने वाले 9 मई की जुडिशल इंक्वायरी भी नहीं करवाई गई। तो इमरान खान ने कहा अब अगर आपने इजाज़त देकर जलसा रोकने की कोशिश की तो सबकी ज़िम्मेदारी हुकूमत पर होगी। अच्छा, अब जब ये चीज़ें इमरान खान साहब बता रहे थे तो सहाफ़ियों की जानिब से सवाल किया गया, जिसके अंदर वो खबर है। सहाफ़ियों ने कहा जी आप ये बताएं कि ये जो आपको, यानी कि आपको याद होगा जिस तरह जलसा मुलतवी हुआ, आज़म खान सवाती को मिलवाया गया, आज़म खान सवाती की मुलाकात करवाई गई, वो पूरा पस मंज़र हम बता चुके हैं और वो आपके सामने ही है। तो उसमें उन्होंने कहा कि आपकी बात किसने करवाई, हुकूमती ज़राए से करवाई गई या इस्टेब्लिशमेंट से करवाई गई। तो इमरान खान ने इसका जवाब दिया, वो जवाब सुनने वाला जिसके अंदर खबर है। इमरान खान साहब ने कहा कि ये जो फॉर्म 47 वाली गवर्नमेंट है, इससे तो मैं कभी बात ही नहीं कर सकता, ना उसके किसी नुमाइंदे से बात करता। और मुस्कुराते रहे इस सवाल के ऊपर। उन्होंने कहा कि मैं ये नहीं बताऊंगा कि मेरी किसके कहने के ऊपर आज़म सवाती से बात करवाई गई, किन्होंने बात करवाई, लेकिन फॉर्म 47 वाली गवर्नमेंट से मैं बात नहीं कर सकता। तो ये नाज़रीन, हम यहाँ से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं, यहाँ से आप जो है वो डिकोड कर सकते हैं चीज़ों को कि इस्टेब्लिशमेंट के ही कहने के ऊपर आज़म सवाती को लाया गया, मिलवाया गया, और आपको पता है कि किसके कहने के ऊपर दरवाजे खुलते हैं और कौन मामला को टैकल कर रहा था। और इमरान खान साहब ने कहा कि जनाब जब भी इस तरह का कोई मामला होता है तो हुकूमत वाले 9 मई को लेकर के आ जाते हैं। आपको याद होगा जब ये एक जर्नलिस्ट ने, हमारे साफ़ी भाई ने खबर दी थी कि जो है वो इनके मामला तय पा गए, उन्होंने इनको शक हो जाता है कि जनाब अब PTI के मामला जो है इस्टेब्लिशमेंट के साथ जो है वो तय पा रहे हैं और जनाब ये 9 मई का कट्टा खोल लेते हैं। ये मैं अपने अल्फाज में कट्टा खोलेंगे, यानी कि ये 9 मई को लेकर के बैठ जाते हैं। तो आपको याद होगा पिछले दिनों में बड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंसेज हुई 9 मई के वाले से। जनाब मेरी कभी मुसद्दिक मलिक कर रहे हैं, अता तारर कर रहे हैं, उज़मा बुखारी कर रही हैं, मरियम औरंगज़ेब कर रही हैं। तो जनाब ये तमाम बारी बारी बड़ा एक ज़ोर था और उन्हीं दिनों में ये खबर आई थी और PTI के तमाम मामलात इस्टेब्लिशमेंट के साथ तय पा रहे थे। बैकडोर जो चीज़ें हैं वो चल रही थी, उस वक्त खबरें आई थी। तो जनाब ये 9 मई का कट्टा खोल लेते थे। आज इमरान खान ने वाज़ेह इशारे दे दिया कि जनाब मैं
47 والی گورنمنٹ جو ہے اس کے ساتھ تو بات قطع نہیں کر سکتا. تو اس سے ناظرین کرام واضح ہوگا کہ جناب میری جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ عمران خان صاحب کے رابطے ہیں, اور وہ تمام پچھلی خبریں جو ہیں وہ سچ ثابت ہوتی ہیں, کیونکہ ساری چیزیں کھول کے تو نہیں رکھی جا سکتی. عمران خان یہ تو نہیں کہہ سکتا کہ جناب آرمی چیف میرے قدموں میں آ کے پڑتا ہے, یا اسٹیبلشمنٹ کے بندے جناب آ کے مجھ سے بات کرتے ہیں, اسٹیبلشمنٹ کے بندے میرے ساتھ محنتیں کرتے ہیں, تو ان کو ڈی مورلائز تو نہیں نہ کیا جا سکتا, معاملات کو آگے بڑھانا ہے. تو عمران خان صاحب بھی آج یہ بات کرتے رہے, مسکراتے رہے. پھر ناظرین کرام انہوں نے کہا, عمران خان نے کہا اب اگر آپ نے اجازت دے کر جلسہ روکنے کی کوشش کی تو سب کی ذمہ دار حکومت خود ہوگی. اب عدالت کی کریڈیبلٹی کا سوال ہے, عدالت ہمیں اجازت دیتی ہے کہ انتظامیہ منسوخ کرتی ہے. پارٹی کو کہہ رہا ہوں کہ 8 ستمبر کو کسی قسم کی رکاوٹ برداشت نہ کرے, اور میں اسلام آباد کا جلسہ آخری بار ملتوی کیا ہے. پارٹی کو ہدایت ہے کہ 8 ستمبر سے قبل میٹنگ کریں اور فیصلہ کریں کہ سپریم کورٹ کے فیصلے پر عمل درآمد نہ ہونے پر احتجاج کب کریں گے. پارٹی قیادت کو کہتا ہوں اس دفعہ اگر کسی نے روکا تو آپ کو رکنا نہیں ہے. صحافی نے سوال کیا کہ جنرل ریٹائر فیض کے ٹرائل پر دوسری جانب سے جواب آیا کہ عمران فیض حمید کے اوپن ٹرائل کا مطالبہ کرنے والے کون ہوتے ہیں, وہ تسلی رکھیں ان کا ٹرائل تو ہوا تو اوپن ہوگا. یہ آپ کو پتہ ہے کہ ایک باخبر ذرائع سے خبر چلائی گئی تھی. تو اس کے اوپر عمران خان صاحب نے آج جواب دیا. انہوں نے کہا کہ ملک کی سب سے بڑی پارٹی کا سربراہ ہوں, اوپن ٹرائل کی بات کر رہا ہوں. آپ کا اتنا بڑا الزام لگا رہے ہیں کہ فیض سے مل کر 9 مئی کی سازش کی. میں نے زیرو سے پارٹی شروع کی اور 28 سال سے آئین کے اندر رہ کر جدوجہد کر رہا ہوں. اور انہوں نے کہا کہ اوپن کو ٹرائل کریں, یہ ملٹری کا ایشو ہے اور نہ ہی سیکرٹ انٹرنیشنل ایشو ہے. پھر بانی پی ٹی آئی نے کہا اگر حمود الرحمان رپورٹ پر عمل ہوتا تو آج ملک میں جمہوریت ہوتی. اوپن ٹرائل سے ملک کا ہی فائدہ ہوگا جو حمود الرحمان رپورٹ پر عمل درآمد کرانے سے ہوتا ہے. انہوں نے کہا کہ اگر حمود الرحمان کمیشن پر عمل درآمد کروا لیا جاتا تو جناب جمہوریت ملک میں قائم ہوتی اور 9 مئی بھی نہ ہوتا. پھر ناظرین کرام انہوں نے کہا کہ ملک میں 3 مارشل لا نہ لگتے اور نہ ہی آج غیر اعلانیہ مارشل لا نافذ ہوتا. 9 مئی جمہوریت کے اوپر حملہ ہے, کمیشن کا مطالبہ اس لیے کر رہا ہوں کہ آئندہ کوئی ایسی غلطی نہ دہرائے. ان کا کہنا تھا کہ رات کے پچھلے پہر آپ نے اعظم سواتی کو پیغام کس کے ذریعے بھجوایا, پیغام رساں کون ہے, فون کی سہولت کیسے ملی. صحافی کے سوال پر عمران خان مسکرا دیے اور کہنے لگے اس کا جواب رہنے دیں, میں آپ کو اس کی تمام تفصیلات بتا چکا ہوں. تو عمران خان سے پوچھا گیا کہ کل آپ کی ہمشیرہ کی آڈیو سامنے ہے جس میں ان کا موقف ہے کہ بانی پی ٹی آئی نے جلسہ ملتوی کرنے کا نہیں کہا, اور آپ کا کیا موقف ہے. اس پر عمران خان نے جواب دیا کہ ساری پارٹی کو جلسہ ملتوی ہونے کا رنج ہے, غصہ ہے. میں بھی سمجھتا ہوں کہ جلسہ ملتوی نہیں کرنا چاہیے تھا, یہ جلسہ ہونا چاہیے تھا, لیکن صرف انتشار سے بچنے کے لیے ملتوی کیا گیا. تاہم جو مرضی ہو جائے ہر ضلع میں جلسہ کریں گے. صحافی نے پوچھا اس معاملے کو کلیئر کریں کہ جیل میں آپ کو وفاقی حکومت نے پیغام دیا کسی اور نے, باہر حالات خراب ہو جائیں گے. صحافی نے سوال کیا تو عمران خان نے کہا میں نے کسی فارم 47 کی حکومت سے کوئی بات چیت نہیں کی. جب بھی ان کو خدشہ ہوتا ہے کہ پی ٹی آئی کے, یہ میں آپ کو بتا چکا ہوں اس کی تمام جو تفصیلات ہے اور تمام چیزیں جو ہے اس حوالے سے کلیئر کر چکا ہوں کہ عمران خان صاحب کی کیا اس کے اوپر رد عمل تھا. اب ناظرین ہم آتے ہیں کہ جو باہر جانے والا معاملہ جو تیار ہے. عمران خان صاحب نے اس حوالے سے کہا کہ جناب جو نواز شریف ہیں انہوں نے کہا کہ ایک تو عدلیہ کی ساکھ کا مسئلہ ہے, عدالت ہمیں جلسے کی اجازت دیتی ہے اور انتظامیہ این او سی کینسل کر دیتی ہے. پی ٹی آئی ملک کی واحد جماعت ہے جسے اسلام آباد میں جلسے کی اجازت نہیں مل رہی. اور اس کے بعد ناظرین کرام آج کافی عمران خان صاحب خوش تھے, اور پھر انہوں نے کہا کہ جو نواز شریف صاحب ان کا بیگ تیار ہے, کچھ چیزیں انہوں نے ڈالنی ہیں اور انہوں نے جناب نکل جانا ہے. اس کے بعد ناظرین کرام صاحبزادہ حامد رضا نے ایک ٹویٹ کیا جس میں انہوں نے اعلان کیا, انہوں نے کہا کہ وی آر گوئنگ ٹو فائل اے ریفرنس اگینسٹ 3 ممبر بینچ, یعنی کہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اور نعیم اختر افغان اور ان کے ساتھ ایک اور جو صاحب ہے ان کا نام ہے جس نے ابھی مبارک ثانی والا کیس فیصلے میں دی ہے, ان کے خلاف ریفرنس فائل کرنے جا رہا ہے. اور ڈیفینیٹلی یہ بہت بڑے اس فیصلے کے اوپر قاضی فائز عیسیٰ غلط گھر جائیں گے کیونکہ مس کنڈکٹ کے مرتکب ہوئے ہیں. قاضی فائز عیسیٰ نے اپنی غلطی مانی ہے, اقرار کیا, اور یہ ریکارڈ کا حصہ ہے. اس کے بعد ناظرین ہم جو اسلام آباد ہائی کورٹ سے خبر آئی ہے کہ جناب اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس میاں گل حسن اور زیب نے آج عالیہ حمزہ کی سرگودا اور فیصل آباد میں درج مقدمات میں 15 روز فاطی ضمانت جو ہے وہ منظور کر لی ہے. 15 روز تک ان کو گرفتار نہ کرنے کے احکامات جاری کیے گئے. آپ کو یاد ہوگا کہ عالیہ حمزہ وغیرہ کی جو ہے وہ فیصل آباد اور سرگودا عدالتوں سے ضمانتیں خارج ہوئی تھی اور ان کو گرفتاری کے لیے چھاپہ مارا گیا جہاں سے صنم جاوید اور عالیہ حمزہ جو ہے بھاگ گئی تھی. اب آتے ہیں لاسٹ خبر, جو میں جلدی خبریں آپ کو دے رہا ہوں کیونکہ بہت سے لوگ ہوتے ہیں ان کو لمبی ویڈیو سننے میں دقت ہوتی ہے. میری کوشش ہوتی ہے کہ میں زیادہ سے زیادہ اچھا بولوں, لیکن ٹھیک سے اس کے اوپر اس کو تجزیہ کروں, انالیسس کروں. لیکن آپ کو دیکھ کر کے, کیونکہ آج کل لوگ اتنا رکتے نہیں ہیں ویڈیو دیکھنے کے لیے, ان کے پاس ٹائم نہیں ہوتا, تو اس وجہ سے پھر جلدی
कोशिश होती है कि आपके साथ ज़्यादा से ज़्यादा खबरें शेयर कर ली जाएँ। अब आते हैं नाज़रीन, हम जो इमरान खान साहब को मदद हासिल है वो ये है कि आज हमारे एक दोस्त हैं राना उज़ैर, उन्होंने ख़बर दी है। उन्होंने कहा कि मगरबी मुल्क के आला तरीन सफारतकार इमरान खान की सूरतकारी कर रहे हैं और वो कोशिश कर रहे हैं कि जल्द से जल्द रहाई मुमकिन हो और गोल्ड स्मिथ ख़ानदान यानी कि उनकी जो अहलियाँ हैं, साबिक़ा अहलियाँ हैं जमाइमा, और उनकी जो है वो भी इसमें शामिल हैं। तो ये इमरान खान साहब को इंटरनेशनल प्रेशराइज भी किया जा रहा है इमरान खान साहब की रिहाई के हवाले से। तो ये नासे काम इस वक्त चीज़ें हैं, यानी कि PTI के लिए सत्ती खैरा नज़र आ रही हैं अगले आने वाले दिनों में, और इसी वजह से आपने देखा कि बहुत सी चीज़ें PTI के लिए स्मूथ भी चल रही हैं। बहुत सी आपको लगता होगा, और वो गवर्नमेंट, मैंने एक दिन आपको ख़बर दी थी और तजिया दिया था, ख़बर नहीं तजिया दिया था और एनालिसिस बेस पे चीज़ें कही थी कि इस वक्त जो चीज़ें नज़र आ रही हैं, जिस तरह PTI को रिलीफ दिया जा रहा है, और ये इस्टेब्लिशमेंट का इसमें रोल नहीं है, इसमें गवर्नमेंट अपने तौर के ऊपर PTI को दबाने की कोशिश कर रही है। डेफिनेटली PTI आती है तो नून लीग का भी नामो निशान नहीं रहेगा, पीपल्स पार्टी का भी नहीं रहेगा। तो वो अब आपको पता है कि चीज़ों उनके कंट्रोल में भी हैं, वो अपने तौर के ऊपर भी हाथ पल्ला मारेंगे। तो ये अब तक कि हम अपडेट्स से अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा, अपने इस चैनल का भी। पाकिस्तान जिंदाबाद।